अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। देर हो जाती है जी, चले मालूमात जिस तरह की आती है आपको पता है वो बिल्कुल जो करंट सिचुएशन होती है उससे हट के होती है। मैं आपको दो तीन चीज़ों के ऊपर बात करूंगा, बल्कि दो चीज़ों पे ही करेंगे। एक तो जो मई में इंडिया और पाकिस्तान की जंग हुई उसके मामले के ऊपर बहुत सारी चैट्स के अंदर मैंने ये देखा कि मामलात कुछ और हैं। ये बात मैंने पहले भी की है लेकिन उसको दोहराना बड़ा ज़रूरी है। और दूसरा ये कि क्या इमरान खान, जनरल फैज़ हमीद, हुकूमत वक्त और इस्टेब्लिशमेंट, इनके आपस के अंदर क्या मामलात चल रहे हैं, कैसे चल रहे हैं, और जो मैंने आपको पहले मालूमात दी थी उसका क्या ताल्लुक है जो जनरल फैज़ हमीद से मुतल्लिक जो दी थी। तो सबसे पहले आ जाते हैं जनाब जंग के ऊपर। मई में जो जंग हुई ना उसके ऊपर शहबाज शरीफ साहब ने भी ट्रम्प के प्रेसिडेंट ट्रम्प के साथ जो मौजूद थे, और उस वक़्त में जब पहले प्रेसिडेंट ट्रम्प ने इशारा किया तो शहबाज शरीफ साहब ने कहा वी डाउन 7, हमने 7 गिराए। तो उसके ऊपर थोड़ी सी आँख भी मारी ऐसे। तो वो भी बड़ी दुनिया के अंदर जो है ना कि रिलेशनशिप इस तरह का होना ये बहुत बड़ी बात है। बल्कि ये बात भी कही गई कि कोई अमेरिकन प्रेसिडेंट अपनी जगह नहीं देता कि किसी को बुलाए और कहे कि बात करो। तो ऐसा चंद एक बार जो है ना हिस्ट्री में हुआ है, और ये उनमें से ख़ास मौका है। प्राइम मिनिस्टर मेलोनी थी और दीगर काफ़ी बड़े लोग थे, और मिडल ईस्ट के जितने बड़े थे वो सामने बैठे हुए थे। उनको तो डाइस पे भी या स्टेज पर भी जगह नहीं दी हुई थी, और उसमें शहबाज शरीफ साहब को वो बुलाना, और शहबाज शरीफ साहब को जो वर्डिंग्स थे वो एक्सीलेंट थे। तो बहुत सारी डिप्लोमेसी होती है, उसको कहा जाता है कि किसी को कहा जाता है कि आज के बाद तू ही हमारा प्रेसिडेंट है, तो उसका मतलब ये नहीं होता कि वो प्रेसिडेंट बन जाता है, बल्कि उसको इज्जत दी जाती है कि तुम अब जो अब आप समझ रहे होंगे, बिल्ली को दूध की रखवाली पे बिठाया जाता है, हो सकता है, और उसमें कामयाबी भी हो जाती है तारीख के बाद। तो ये चीज़ है। अब मैं आपको बताता हूँ कि पीछे जंग का मसला क्या है। कहा जाता है 7 जहाज गिराए। देखिए 7 जहाज गिराना एक इस्तारा है, याद करवाया जाता है कि 7 जहाज गिराए। 6 और 7 मई की रात को इंडिया पाकिस्तान के ऊपर अटैक करता है, और जो जहाज होते हैं, फाइटर प्लेन्स जो उनसे होते हैं, उससे वो मिसाइल फायर करता है। मीरपुर में करता है, अपना कश्मीर में करता है, इधर मुख्तलिफ जगहों पे वो मसाजिद में, मदरसों में, या उनकी रिहाइश गाहों पे वो फायर करता है, और वो जाके बड़े अच्छे एग्जैक्ट जगह पे लगते हैं। उनमें से आप कह लें कि पाकिस्तान एकदम उसको फाइट बैक करता है। फिर वो उनको कहा जाता है कि लॉक करो, और जिन जिन्होंने गिराया है जहाज़ों को, मिसाइल फायर किए, उनको गिरा दो। अच्छा, उसके साथ साथ कोई कहता है 10 है, कोई कहता है 20 है, कोई कहता है 30 है। बहुत ही बड़ी तादाद थी 70-72 में से जो इंडिया के जहाज़ एयर में थे, जिनको लॉक कर लिया था पाकिस्तान ने, और वो पाकिस्तान गिरा सकता था लेकिन एग्जिजरेट नहीं करना चाहता था जंग को, इसलिए 7 पे ही इक्तफा किया। मारे जो थे तकरीबन, आप कह लें कि तकरीबन 10 या 11 जो उन्होंने टारगेट किए थे, उनमें से 7 डाउन हुए, बाकी उतरने में कामयाब हुए, या वो बच गए मिसाइल से, उनका सिस्टम काम कर गया। लेकिन 10 जहाज़ों को हिट किया गया था, यूं कह लें 10 या 11 जहाज़ों को हिट किया गया था। बाकी जो उनसे लॉक किए थे उनको नहीं हिट किया। वो बहुत आसान निशाना थे, लेकिन एग्जेजरेशन अच्छी चीज़ नहीं थी। अब पता है, ये लगता है कि 15 या 18 या 20 जो है ना राफेल गिर गए हैं, तो फ्रांस ने खुद मैदान में उतर आना था। ठीक है, उनकी इतनी बेइज्जती हो जानी थी, तो 4 पे ही ठीक है इक्तफा हुआ। तो ये हुआ क्या था अब। क्या 7 जहाज गिराने के बाद या 10 जो हिट हुए या 11 जो हिट हुए, उनमें से 7 गिर गए और 4 जो है ना डैमेज हुए, या वो मिसाइल से बच गए, या 5, आप जो भी कह लें इसको, वो उतरने में कामयाब हो गए। बाकी जो उनसे थे ना वो इधर उधर हो गए और उतरने में कामयाब हो गए। लॉक हुए हुए थे, नहीं बाद में नहीं हिट किया, ये सिर्फ क्लेम होते हैं। लेकिन क्या उससे मिडिल ईस्ट पीछे हट गया, सऊदी अरब पीछे हट गया? क्या यूरोप और अमेरिका की हिमायत इंडिया को ख़त्म हो गई थी? नहीं हुई थी।
بالکل بھی نہیں ہوئی تھی. اسی طرح سے وہ کھڑے ہوئے تھے ساتھ. پریزیڈنٹ ٹرمپ اس وقت میں کہہ رہے تھے کہ ہاں یہ لڑتے آئے ہیں، کئی ہزار سال سے لڑ رہے ہیں اور یہ ان کا مسئلہ ہے، ان کو خود ہی ریزالو کرنے دو. بات کہاں سے بگڑی؟ بات بگڑی کہ جب 9 کی رات کو انہوں نے جو پاکستان کی ملٹری انسٹالیشنز تھیں، جو ایئرپورٹس تھے، وہاں پر ہٹ کیا. جب وہاں پہ ہٹ کیا تو پاکستان نے اس کو فیڈ بیک کیا. فیڈ بیک مینز ان کے میزائل جو تھے نا وہ کنٹرول کر کے دکھائے. کچھ کا رخ افغانستان کی طرف کر دیا جو اسلام آباد کی طرف آ رہے تھے، ٹھیک ہے. کچھ کنٹرول کر کے انڈیا میں ہی گرا دیے واپس، ٹھیک ہے. کچھ کو راستے میں نشانہ بنایا اور کچھ جو ان سے تھے نا وہ آ کر لگنے میں کامیاب ہوئے، جس کے بارے میں نور خان ایئرپورٹ بیس پر جو میزائل آ کے لگا ہے یا لگے ہیں یا لگا ہے، اس کو یہ کہہ لیں کہ وہ ہٹ ہوا تھا، وہ ان بیلنس ہوا تھا، لیکن پھر بھی وہ کافی جگہ تک آیا اور آ کے جو رن وے سے ٹکرایا اور اس کے بعد پھر وہ اس کا کچھ حصہ جو ہے نا وہ روڈ پر آ گیا. اور روڈ کراس کریں تو بالکل ساتھ آبادی ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ دیواریں جڑی ہوئی ہیں روڈ کے ساتھ، اتنی قریب آبادی ہے. اور وہ اللہ کا شکر ہے کہ وہ آبادی کے اندر نہیں گیا ورنہ نقصان بڑا ہوتا. روڈ پر آ گیا تھا، بہرحال دیوار اس بار ٹوٹ گئی تھی. اچھا، اب میں آپ کو انٹرسٹنگ بات آتا ہوں، بات کہ یہ تو استعارہ بن گیا، ساتھ گرا ہے. لیکن جب 10 کی صبح کو پاکستان نے جب اپنا حملہ شروع کیا، اس میں آپ کو پتہ ہی ہے ڈرونز پہلے سے ایک دوسرے کے علاقوں میں موجود تھے، پھر اسپیشل ڈرونز گئے پاکستان کی جانب سے اور پاکستان نے انڈیا کے ٹوٹل سسٹم کو ہائی جیک کر کے دکھایا، جس میں ایئر ٹریفک بھی اپنے ہاتھ میں لی اور پھر واپس کر دی. یعنی کہ دنیا کو بتایا کہ یہ بھی ہم کر سکتے ہیں. اور ان کا ٹوٹل ریڈار سسٹم جام کیا. اچھا، ان کی ٹرین سسٹم، پھر الیکٹریسٹی جہاں جہاں پہ ضرورت تھی آف کرنے کی کر کے دکھائی، ان کے سپل ویز کھول کے دکھائے، اور ان کا بہت سارا دیگر ایسا نظام تھا جس کو درم برم کر کے پاکستان نے دکھایا. تو وہاں پر جو تھا اور سیٹلائٹ کا نظام ان کا وہ کنٹرول میں لے کر دکھایا. وہاں پر دنیا نے یہ چیز دیکھی کہ یہی ٹیکنالوجی تو ہمارے پاس بھی اس سے تھوڑی سی ایڈوانس ہے، لیکن جس مہارت کے ساتھ پورے ٹارگٹ کو پاکستان نے سافٹ کر لیا ہے، اس کو کیچ کر لیا ہے، اس کو ہائی جیک کر لیا ہے، ہر مہینے میں کہہ سکتے ہیں، تو اب صرف اور صرف اس کو ڈسٹرائے کرنا ہے. وہاں پر پوری دنیا نے کہا کہ آپ جنگ جیت گئے ہو، ہم نے آپ کی قابلیت کو دیکھ لیا. اب اگر آپ یہ کام کرو گے کہ اس کو ڈیمیج کرو گے تو معاملات ان بیلنس ہوں گے اور بہت بڑا معاشی بحران آئے گا دنیا کے اندر. انڈیا ایک بہت بڑی طاقت ہے، لیکن آپ کی وکٹری ہم نے تسلیم کر لی. آؤٹ ریٹ کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں، یہی بات ہوئی نا. اچھا، مڈل ایسٹ کو یہ پتہ لگا کہ مڈل ایسٹ کی کوئی بات سنی تو صحیح، لیکن اس کو اپنے دفاع کے اوپر کوئی اہمیت نہیں دی. اور مڈل ایسٹ کو آپ کہہ لیں MDS، وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید، یا سمجھ رہے تھے، یہ ان کی کوشش تھی کہ ہماری انڈیا میں انویسٹمنٹ ہے اور انڈیا بہت گرو کر رہا ہے اور معاملات جو ہیں نا جیسے بزنس اکانومی میں ان کے اچھے ہیں، اسی طریقے سے یہ معاملات جنگ کے اندر بھی ہوں گے. وہاں پر ان کے ذہن تبدیل ہوئے کہ پاکستانیوں کا شعور صرف یہاں تک نہیں ہے، وہاں تک بھی، جہاں تک دنیا کو ضرورت ہے. تو یہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ سب کچھ جو پاکستان نے کیا اور سب کچھ ہوا، تو اس کے بعد دنیا میں یہ پیغام چلا گیا کہ پاکستان کو تسخیر کرنا اتنا آسان نہیں ہے. اگر بہت سارے طاقتیں بھی مل جائیں گی تو پاکستان کچھ ایسا بھی ڈیمیج کر سکتا ہے کسی کا بھی کہ جو ناقابل برداشت ہو سکتا ہے. کیونکہ پاکستان نے جب بعد میں بھی پیغامات دیے کہ جس دنیا میں پاکستان نہیں، ہمیں اس دنیا کی ضرورت نہیں. تو یہ پیغام ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ ہم ہی بنائیں، ہم آپ کا بنا ہوا آپ پر ہی چلا سکتے ہیں، ٹھیک ہے.
تو بات لمبی ہو گئی، ایک ہی موضوع ہم کر سکے، اگلے ولاگ کے اندر ہم کوشش کریں گے کہ دوسرا جو موضوع ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، موجودہ حکومت، سیٹ اپ، ان کا آپس میں کیا مسئلہ چل رہا ہے اس وقت میں، اور کیا بات ہے کہ جو سمجھ نہیں آ رہی. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.